बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूज़। आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त सेहत और जायके से भरपूर साग, जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा रखता है और ये कुछ ही टाइम के लिए आता है। तो इसे ज़रूर बनाएं और बनाकर फिर आप बताइएगा कि इसके कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा रखता है और ये थोड़े टाइम के लिए आता है। तो आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। शुरू करने से पहले चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। तो झटपट से बगैर टाइम जाए के बहुत ही जायके से भरपूर साग की रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ मैंने ले लिया है साग। इसे सोए का साग कहा जाता है या फिर दिल लीव्स भी कहा जाता है। तो ये बिल्कुल बारीक बारीक इसकी पत्तियां होती हैं, जैसे कि सर के बाल होते हैं, इसी तरीके से इसकी बिल्कुल बारीक बारीक पत्तियां होती हैं। तो ये बहुत ही नरम और मुलायम साग होता है और इसकी डंडियां जो है ये भी बिल्कुल नरम कच्ची कच्ची होती हैं। तो इसकी जो मोटी डंडी है उससे हम तोड़ लेंगे और इससे अच्छा सा साफ़ कर लेंगे, एक्स्ट्रा डंडियाँ वगैरह ज़ाया कर देंगे। उसके बाद बहुत ही आसानी के साथ इसकी कटिंग इस तरीके से कर सकते हो। ये साग काटने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और बनाने में भी बिल्कुल टाइम नहीं लगता। आप चाहें तो सिंपल सोए का साग भी बना सकते हो, लेकिन इसे आज हम बनाएंगे मिक्स सब्जियों के साथ। मिक्स सब्जियों के साथ ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदियत और जायकेदार बन जाता है। फ़ायदियत भी बेपनाह रखता है। और मिक्स सब्जियों के साथ जब आप जितने कलर की सब्जियां इसमें डालेंगे, इसके इतने ही फ़ायदे बढ़ते जाएंगे। तो एक गुत्थी हमने साग ले ली। इसका साग कोई ज़्यादा महंगा नहीं आता, आम जैसे कि सरसों का साग या दूसरा साग आता है, इतना ही में आ जाता है। तो साग की कटिंग करने के बाद यहाँ मैंने ले ली है लाल गाजर। लाल गाजर अच्छे से छीलने और धोने के बाद इसकी हम कटिंग करेंगे। कटिंग आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसकी कर सकते हो। मैं कुछ गुलाई में इसकी इस तरीके से कटिंग कर लूँगी। अगर गाजर पतली है तो इसकी गोल कटिंग कर लें। अगर गाजर आपके पास मोटी है तो दरमियान से कटिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से भी इसकी कटिंग कर सकते हैं, छोटे साइज़ की। तो गाजर की कटिंग बहुत ही आसानी के साथ आप कर सकते हो। गाजर की कटिंग करने के बाद यहाँ मैंने ले लिए हैं 4 मीडियम साइज़ के टमाटर और 3 दरमियाने साइज़ के आलू और एक कटोरी यहाँ हमने ले ली है छिले हुए मटर। इसके बाद आलू की कटिंग भी हम कर लेंगे इसी साइज़ में। गाजर से थोड़ा बड़ी कटिंग करेंगे। आलू हम छीलने के बाद अच्छा सा धो चुके हैं। लाल आलू है मेरे पास आजकल, लाल आलू नए आलू आए हुए हैं जो कि बहुत मज़े के बनते हैं। और मटर भी हमने छील लिए। इसके बाद एक ले लेंगे प्यारी सी कढ़ाई और इसमें डाल लेंगे कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल हमने ले लिया है आधा कप और इसमें साथ ही टमाटर कटिंग करने के बाद टमाटर भी इसमें डाल चुके हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट 2 खाने के चम्मच भर के ले लें। फ्रीज़ किया हुआ है मेरे पास, क्योंकि सर्दी है, छोटे दिन हैं और जो है फ्रीज़ मैं कर लेती हूँ। तो फ्रीज़ किया हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसमें डाल देंगे 1 चाय का चम्मच भर के पिसी हुई लाल मिर्च और 1 चाय का चम्मच नमक। सूखा धनिया पाउडर 1 चाय का चम्मच भर के सूखा धनिया पाउडर डाल देंगे। ज़ीरा भी इसमें डाल देंगे 1 चाय का चम्मच। ये मेरे पास है सालन का मसाला, ये खुला भी मिल जाता है। अगर आपको कहीं से मिले तो बहुत ज़बरदस्त है, नहीं है तो इसे आप स्किप भी कर सकते हो। आधा चाय का चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल चुके हैं हम। अब ढक्कन ढककर इसे हमने 2 से 3 मिनट के लिए छोड़ दिया था मीडियम फ्लेम पर। तो ये देखें माशाल्लाह से ऑयल इसका अलग हो चुका है और टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। तो इस टाइम हम इसे भून लेंगे 1 मिनट, इस अच्छा सा भून लेंगे ताकि मसाले
اور ٹماٹر اچھے سے پک چکے ہیں اور اسے بھوننے کے بعد اس میں ڈال دیں گے ہم سوئے کا ساگ۔ سوئے کا ساگ ہم بھونیں گے تو اس سے کیا ہوگا، بھوننے سے یہ جو ہے مقدار میں کم ہو جائے گا، تھوڑا سا جب آئل میں بھuنے گا تو یہ کم ہو جائے گا۔ تو اسے اچھا سا مکس کریں گے۔ مکس کرنے کے بعد ڈھکن ڈھک کر چھوڑ دیں گے 5 منٹ کے لیے، تاکہ جو ساگ ہے تھوڑا سا کم ہو جائے اور بھون جائے۔ تو 5 منٹ کے بعد یہاں میں دکھاؤں، یہ دیکھیں پانی اس میں اب بھی تھوڑا موجود ہے، لیکن یہ تھوڑا کم ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کے اندر تمام سبزیاں ایڈ کریں گے۔ یہ ساگ بہت ہی جلدی بن جاتا ہے اور بے پناہ فوائد رکھتا ہے۔ اسے ضرور بنا کر کھائیں کیونکہ صحت کے لیے بہت زیادہ فوائد رکھتا ہے۔ تو اس ٹائم ہم اس میں ڈال دیں گے آلو اور گاجر جو ہم نے کٹنگ کی تھی، اور ساتھ ہی اس میں ڈال دیں گے مٹر۔ 1 کٹوری بھر کے ہم نے مٹر لے لیے، تقریباً مٹر ہمارے پاس ہیں 250 گرام، یعنی کہ 1 پاؤ مٹر ہم نے لیے۔ اس کے اندر تمام سبزیاں ڈالنے کے بعد اسے ہم اچھا سا مکس کر لیں گے۔ جتنے کلر کی سبزیاں ہوں گی اتنی ہی زیادہ فائدہ مند یہ سبزیاں ہیں۔ تمام سبزیاں اس طریقے سے مکس بنائی، یہ صحت کے لیے بہت زیادہ اور فائدہ مند ہے، اور کھانے میں بھی بہت زیادہ ذائقے دار یہ سبزیاں بنتی ہیں۔ اگر یہ سبزیاں آپ نے بنا لی تو بچے اور بڑے سبھی اسے شوق سے کھائیں گے، یہ اتنی ذائقے دار سبزی بنتی ہے۔ تو اچھا سا مکس کرنے کے بعد اب اس میں ڈال دیں گے تھوڑا سا پانی ایڈ کر دیں گے، اور ڈھکن ڈھک کر ہم اسے پکائیں گے تاکہ یہ اچھے سے پک جائے۔ تو ڈھکن ڈھک دیا ہم نے، اسے پکایا 7 سے 8 منٹ تقریباً پکایا۔ تو پانی یہ دیکھیں اس کا خشک ہو چکا ہے، ہلکا ہلکا پانی اس ٹائم اس میں موجود ہے، اور سبزیاں بھی تقریباً 90% گل چکی ہیں۔ اب اس میں تھوڑا تھوڑا پانی ہے، تو اسے ہم بھون بھی لیں گے تاکہ اس کا پانی بھی خشک ہو جائے اور یہ اچھے سے گل بھی جائے۔ تو اس ٹائم ہم نے ڈال دیا 1 چائے کا چمچ بھر کے پسا ہوا گرم مسالہ، اور پسا ہوا گرم مسالہ ڈالنے کے بعد اسے پھر سے بھون لیں گے تاکہ گرم مسالے کی بھی اس میں بہت زبردست خوشبو آ رہی ہے، اور سبزیوں کی ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اس میں خوشبو آ رہی ہے۔ ایک مرتبہ ضرور ٹرائی کیجئے گا میری ریسپی سے، آپ کو یہ سبزی کی ریسپی بہت پسند آئے گی۔ یہاں پر اگر آپ لوگوں کو میری ذرا سی بھی ویڈیو پسند آئی ہے تو ایک پیارا سا لائک کر لیں۔ ماما فوڈ سیکریٹ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنی فیملی اور فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہر کوئی بنا سکے مزے مزے کے کھانے۔ تو یہاں میں دکھاؤں آپ کو، اس کا آئل جو ہے یہ دیکھیں الگ ہونے لگا ہے، اور سبزیاں بھی اچھے سے گل چکی ہیں۔ دیکھیں مٹر بھی اچھے سے پس چکے ہیں، اور آلو بہت زیادہ گرم ہے لیکن آلو اچھے سے گل چکے ہیں۔ یہ دیکھیں اچھے سے آلو گل چکے ہیں، اور سبزیاں اب بالکل ریڈی ہو چکی ہے، اور آئل اس کا الگ ہونے لگا ہے۔ تو بس سبزی ہماری بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ ہلکا سا مزید اسے چاہے تو بھون لیں، بھوننے سے اس کا ذائقہ اور زبردست ہو جائے گا۔ جتنا بھونیں گے اتنی ہی مزے کی سبزی تیار ہوگی۔ صحت اور ذائقے سے بھرپور سبزی اور بہت زیادہ غذائیت رکھنے والی سبزی ہماری بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ تو ماشاءاللہ سے الحمدللہ بہت ہی ذائقے دار سبزی ہماری بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ اسے اب ہم نکال لیں گے پلیٹ میں، اور اسے آپ روٹی کے ساتھ کھائیں، سفید چاولوں کے ساتھ کھائیں، بہت ہی مزے کی لگتی ہے۔ روٹی کے ساتھ کھائیں تو ساتھ میں اگر اس کے رائتہ یا دہی ہو جائے تو کیا ہی بات ہے، بہت ہی مزے کی لگتی ہے یہ سبزی۔ تو آپ لوگوں کو میری آج کی یہ ریسپی کیسی لگی، اپنا فیڈ بیک کمنٹس کے ذریعے ضرور دیں۔ چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو پسند آئی ہے تو ایک پیارا سا لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ میری ویڈیو کس ملک یا کس شہر سے دیکھ رہے ہو، مجھے دلی خوشی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔